मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद स्पीचेस इंडिया को सब्सक्राइब करें। जो अहले जन्नत हैं वो लोग जिनके अंदर जन्नती लोगों की सिफात हैं। अल्लाह ने हमें क्यों पैदा किया? लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अल्लाह देखना चाहता है तुम में अच्छा अमल कौन करता है। पैदा इसलिए किया है। अब देखो इंडिया में जहाज तबाह हो गया ना, तो लोग बहुत अफसोस कर रहे हैं, करना भी चाहिए, अफसोसनाक वाक़या है। ख़ानदान की फैमिली की तस्वीरें आ रही हैं, लोग कह रहे हैं हाय बेचारे चले गए। अफसोस की बात है, हम सबको अफसोस है, लेकिन दुनिया नाम इसी चीज़ का है, इसको रोकना मुमकिन नहीं है। लिहाजा अफसोस भी करो, वो तो नेचुरल है, लेकिन जो ज़्यादा सोचने की बात है वो अफसोस से ज़्यादा ये सोचना कि कल हमारे साथ भी हो सकता है। ये सब कुछ कल हमारे साथ भी हो सकता है। दुनिया में सबसे महफूज तरीन सफ़र जहाज़ का सफ़र समझा जाता है। इंजीनियर्स होते हैं, चेक करते हैं, ओके की रिपोर्ट होती है, पायलट को चेक किया जाता है, शराब तो नहीं पी हुई उसने, नशे में तो नहीं है, मेंटल हेल्थ कैसी है, घर से पिट के तो नहीं आ रहा कहीं, 4 शादियां तो नहीं है, जहाज़ ही तबाह कर दे गम में। ये सब चीज़ें चेक होती हैं। 4 शादियां नहीं, यानी टेंशन चेक होती है। फिर आपको सीट से उठने नहीं दिया जाता। इतनी एसओपीज, इतनी हिफाजत के बाद जहाज को उड़ाया जाता है, फिर भी तबाह होते कि नहीं होते? तो अल्लाह बता देता है भाई जिंदगी की कोई गारंटी बोलो नहीं है। ये अल्लाह बता रहा है। आपका जो गार्ड है ना, जो आपने अपनी हिफाजत के लिए रखा था, वही बाज दफा मौत का जरिया बन जाता है, दुश्मनी हो जाती है। कितने लोग हैं जिनको अपने गार्डों ने उड़ा दिया? वो गार्ड ना रखते तो शायद बच जाते, रख के मर गए वो। बाज दफा गार्ड जिसके हाथ में बंदूक होती है, अपने डिफेंस के लिए उसने पिस्टल रखी है, वही पिस्टल उसकी अपनी मौत का जरिया बन जाती है। आप देखो, हाथ आया, बंदूक चल गई, खुद ही मर गए। इतने असबाब है ना मौत के, और ये बाहर मुल्कों में भी हैं। अच्छा, अमेरिका में तो नहीं, यूरोप में लोगों की सेहत बहुत अच्छी होती है, बड़ी उम्रें हो गई उनकी, 80-80, 90-90 साल। अमेरिका तो हम जैसा ही है। अमेरिकन जब हम अमेरिका गए ना, तो हमने देखा उनमें और हम में कोई फर्क नहीं है। वो भी खा पे, उनके भी बर्गर, पराठे तो खैर नहीं खाते, लेकिन बर्गर, पेस्ट्रियाँ, और पाकिस्तानियों ने उनको बिरयानी और निहारियों पे भी लगा दिया है। कोल्ड ड्रिंक सब गोरे, इतने गोल गोल, बिल्कुल बिल्कुल यही वाला लुक आ रहा है जो हमारी कौम का है। तो हमारे जैसे अमेरिकन। लेकिन यूरोप में आपको लगेंगे लोग क्या है, फिट। जर्मनी में, फ्रांस में लगता है उनकी उम्रें भी 80-90। लेकिन कुदरत उनके साथ क्या करती है, होलसेल के हिसाब से बंदा मारती है फिर जो, ठीक है ना। यानी जैसे कोविड जब आया ना, कोविड, तो होलसेल के हिसाब से झाड़ू फिरी है, और इतने लोगों की धड़ धड़ मौतें हुई हैं, सारे ही निकल लिए जितने भी थे ना, बड़ी मेंटेन रखा हुआ था अपनी बॉडी को, फिट फाट, सब निकल लिए। थोड़े से बच गए। जो फासले उन्होंने ऐसे रखे हुए थे, यहां से 6 मीटर के फासले पर करीब नहीं आना। छींकने पर गवर्नमेंट ने पाबंदी लगा दी थी, छींकना है वॉशरूम में जाके छींको। इतनी हिफाजतों के बावजूद मौत का जो रेशो है, डेथ रेशो, हमसे ज्यादा उनमें था। तो अल्लाह ने कहा ठीक है, तुम्हारी उम्रें बहुत लंबी हो गई, लेकिन एक ही दफा में चलो झाड़ू फेर दी। तो बच नहीं सकते मेरे भाई, ये हादसे होंगे, जलजले आएंगे। जलजले से कैसे बच लोगे? साइंस कितनी ही तरक्की कर ले, जलजले से आप बच नहीं सकते। वरना जापान वाले जलजला रोक लेते, नहीं रोक सकते भाई। सुनामी का तूफान आया था, किसी की सोच में भी नहीं था। ऐसे पानी, वो समंदर फटा है और दोबारा जुड़ गया। जलजला आया ना, और जो पानी की लहर आई है, हजारों लोगों को निगल के ले गई। तो भाई हम असबाब तो इख्तियार करते हैं मौत से बचने के, जरूर इख्तियार करें, लेकिन मौत के असबाब अल्लाह ने इतने रखे कि आप नहीं बच सकते। फिर अल्लाह ने क्या किया, एक निजाम ये बनाया, तुम अगर सारे असबाब भी इख्तियार कर लो और नहीं मरो तो बुढ़ापा रख दिया, अब तो तुम्हारा बाप भी मरेगा। क्या ख्याल है भाई? यानी वमन नुअम्मिरुहु नुनक्किसहु फिल खल्क। अल्लाह कहते हैं जैसे जैसे उम्र बढ़ाते हैं हम तुम्हें पीछे ले जाते हैं, कमजोरी की तरफ ले जाते हैं। तभी आपने जितने भी डॉक्टर होंगे ना, जो एंटी एजिंग नुस्खे बता रहे होते हैं कि ये एक्सरसाइज करें, ये मेडिसिन लिया करें, ये खुराक, तो एंटी एजिंग है, ये आपके एजिंग के प्रोसेस को कभी भी रोकती नहीं है, स्लो कर देगी। कोई ऐसा डॉक्टर नहीं है जिसने दावा किया हो कि मैं ऐसा इलाज लेकर आया हूं जिससे आप बूढ़े ना हो। कोई सुना आपने ऐसा?
وہ کہتے ہیں بڑھاپے کو تھوڑا سا ڈیلے کر دیں گے, اور یہ بہت زیادہ ڈیلے نہیں ہوتا, تھوڑا سا ہی ہوتا ہے. تھوڑا سا آپ کا بڑھاپا ڈیلے ہو جائے گا کہ آپ نے 60-70 میں بوڑھا ہونا تھا, اب 80 میں بوڑھے ہوں گے آپ, لیکن ہوں گے. اور 80 میں نہیں تو 90 میں مر جائیں گے, 90 میں نہیں 100 میں مر جائیں گے. بہت زیادہ ہوا 110, 115, اس کے بعد کہاں جائے گا بھائی؟ تبھی تو یہ جو موت ہے نا, موت, جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں وہ نہ کبھی دولت پہ فخر کرتے ہیں, نہ کبھی شہرت کی وجہ سے چوڑے میں آتے ہیں, نہ کبھی پراپرٹی اور بینک بیلنس ان چیزوں کو دیکھ کر اتراتے ہیں, کیونکہ یہ جتنی رفتار سے دولت دولت دولت, اتنی ہی اسپیڈ سے قبر قبر قبر. صحیح ہے, قبر کی رٹ. میں جب جامع رشید سے آتا ہوں, بیچ میں چھوٹا سا قبرستان ہے, تو میں گزرتے ہوئے جب بھی میری نظر پڑتی ہے اپنے آپ کو بولتا ہوں آنا ادھر ہی ہے, چاہے 10 ملین سبسکرائبر ہو جائیں, چاہے 20 ملین, واچنگ ٹائم کتنا ہی بڑھ جائے, دنیا میں ہم ہی ہم ہو, آنا کدھر ہے؟ یہ ادھر ہی آنا ہے. کب تک چھپو گے پیڑوں کی آڑ میں, کبھی تو ملو گے لنڈا بازار میں. تو جب آنا ادھر ہی ہے. ہم نوح علیہ السلام سے زیادہ تو زندہ رہ نہیں سکتے بھائی, 950 سال تو خالی تبلیغ کی آپ نے. عمر کتنی تھی یہ اللہ نے نہیں بتایا, بالآخر وہ بھی دنیا سے چلے گئے. اور پھر بڑی بات یہ ہے کہ یہ جب موت کو آپ 100 سال تک ڈیلے کر دو, تو اس میں بھی جوانی کے دن بہت تھوڑے ہیں, اس کے بعد تو کھانسنے کا ٹائم شروع ہوگا. زندگی کی رنگینیاں, جتنی بھی دولت ہو, وہ دولت آپ کے دانت بچا سکتی ہے گرنے سے, ہے بھائی؟ دولت دانت نہیں بچا سکتی. آپ آرٹیفیشل دانت رکھو گے, وہ اوریجنل کی طرح نہیں ہوتے. کسی دن زور سے قہقہ لگا کے ہنسے, دانت نکل کے باہر. ایک لطیفہ بہت پہلے سنایا کرتا تھا. ایک بوڑھا آدمی تھا, پہلے سے جوان تھا, سنگر تھا بہت بڑا. جب بڑھاپا آ گیا تو نکلی دانت لگا دیے. تو اب وہ جب گانا گاتا تو دانت گر جاتے ہیں, وہ بےچارا پھر لگاتا, پھر 2-3 دفعہ جب ایسے ہوا تو کسی نے کہا انکل یہ کیسٹ بار بار چینج نہ کریں, ایک ہی کیسٹ سے گانا گاؤ. تو دانت گرنا شروع, کمر جھکنا شروع, گھٹنے جواب. تو پیسہ پیسہ, آج مسئلہ کیا ہے, موٹیویشنل اسپیکر پیسہ کمانے کی ترغیب دے رہے ہیں, مگر ایسے کہ آپ کو پاگل کر رہے ہیں, وہ ڈپریشن میں لے کے جا رہے ہیں. پیسہ ہی سب کچھ ہے, ہم پیسہ ہی اللہ سے مانگتے ہیں. بھائی سکون مانگو اللہ سے, بعض دفعہ غربت میں سکون مل جاتا ہے. پیسہ کمانے کی کوشش ضرور کرو, سستی اللہ کو پسند نہیں ہے. ملے گا اتنا جتنا اللہ نے مقدر میں رکھا ہے. جب یہ موٹیویشنل اسپیکرز آپ کو بتا رہے ہوتے ہیں میں نے یہ کیا تو اتنا پیسہ, تم بھی کماؤ تم بھی کماؤ, یہاں تک بات ٹھیک ہے, ہم بھی مانتے, کوشش کرو. لیکن یہ جو کہتے ہیں نا اس کی وجہ سے میرے پاس اتنا آ گیا لہذا تیرے پاس بھی آ جائے گا, نا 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 نا, یہ فالٹ ہے. آپ 10 بندے اپنے جیسے لے کر آؤ جنہوں نے اتنی ہی اسٹرگل کی جتنے آپ نے کی, ان میں 2 کو ملا ہوگا, 8 پکوڑے بیچ رہے ہوں گے. 8 کیا کر رہے ہوں گے؟ گنڈیریاں بیچ رہے ہوں گے, جھک مار رہے ہوں گے بیٹھ کے. میں ایسے تاجروں سے بھی ملا ہوں جنہوں نے انتہائی محنت کر کے کروڑپتی بنے, وہ اپنی محنت. ایک فالٹ ہوا, چاچا نے قبضہ کر لیا پورے بزنس پہ, وکیل سے مل کے پورا بزنس اپنے نام کرا لیا اور 0 پہ آ کے کھڑے ہو گئے. کیس کر رہے ہیں, چونکہ وہ پیسے اتنے کھلا چکا ہے, کیس بھی نہیں جیت رہے, ڈاکومنٹیشن بھی ہو گئی, سب کچھ. اب یہ صاحب جا رہے ہیں خودکشی کرنے کے لیے. تو خیر میرے بیان انہوں نے سنے تو خودکشی کا ارادہ شکر ہے یعنی ختم کر دیا. لیکن مجھے ایک بات بتاؤ, اگر وہ میرا بیان نہ سنتا, جو غربت کے فضائل پر تھا, غربت کے فضائل اس سینس میں کہ اگر اللہ ہی غریب بنانے پہ راضی ہے تو اس میں بھی خوش رہو, آخرت صحیح ہونی چاہیے. سب سے پہلے کیا ہے؟ آخرت. کوئی بات نہیں, آپ باس کے نوکر بن کے رہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ بھی قبر میں جائے گا, آپ بھی قبر میں جاؤ گے. یہ کہتے ہیں جاب نہیں کرو, ٹھیک ہے میں بھی یہی کہتا ہوں بزنس کرو, لیکن بھائی ہر ایک کر نہیں پائے گا, کیونکہ بزنس کرنے والے کو بھی ملازمین رکھنے پڑیں گے, تو کسی نہ کسی کو ملازم بننا پڑے گا, اکیلا سب کچھ تھوڑی کر لیتا ہے.